अमेरिका में पाकिस्तानी नौजवान पर न्यूयॉर्क में यहूदियों पर मुबैना हमले की मंसूबाबंदी का इल्जाम। और खबर यह है कि एक पाकिस्तानी नेशनल को कनाडा से गिरफ्तार किया गया है। इस शख्स का नाम है मोहम्मद शाहजेब खान, 20 साल उसकी उम्र है, जस्ट 20 years। शाहजेब ने एक खुफिया एजेंट को बताया कि वो इसलिए न्यूयॉर्क को निशाना बनाना चाहता है कि वहाँ यहूदी बहुत ज्यादा हैं। 7 अक्टूबर को उसने ये हमला करना था और न्यूयॉर्क में ये हमला करना था। और कहाँ पर? न्यूयॉर्क पर यहूदियों पर, यानी जूस पर। क्या खबरें आई हैं? आप पाकिस्तानी सिटीजन, एक पाकिस्तानी शहरी है, कनाडा ने पकड़ ली है। मुझे बात बताएं, वो जो पाकिस्तानी है उथे डुब गए ने, उन्होंने रह कख नहीं होना है सुन के कि हमारा एक पाकिस्तानी पकड़ा गया। पाकिस्तान जो है और पाकिस्तानी जो लोग हैं, इनमें तो ये बीमारी है ही। अब यार कनाडा और यूएस को ले जाके इनको अपने देश में बिठाना और वहां पर एकदम प्यार से रखना, तो साहब आपको कहीं ना कहीं अगर आप सांप अपने पास रखते हो, या आपकी एक पॉलिटिशियन ने बोला था, तो वो सांप थोड़े टाइम के बाद आपको ही काटेगा। क्या बाकी जो अरब दुनिया में 57 मुसलमान मुल्क हैं, पाकिस्तानियों को क्या प्रॉब्लम है? पाकिस्तानी ये क्यों करना चाहता है? वो बंदा अब तक का हिस्ट्री का सबसे बड़ा अटैक प्लान कर रहा था अमेरिका पर। 4 ईसाइयों को मार देंगे, आप इस्लाम का नाम बुलंद करेंगे? आपको किसने कहा है आप इस्लाम का नाम बुलंद करेंगे? आप तो इस्लाम के मजहब पे, इस्लाम पे दबा होंगे। और जो नसीब अल्लाह ने लिखा है कि गज़वा हिंद हमने इकट्ठे करना है और फिर हमने उम्मत की क़यादत करनी है और हमने जाके फ़लस्तीन को आज़ाद करवाना है, पूरी मुस्लिम दुनिया की हिफाजत करनी है। नमस्कार दोस्तों, एक पाकिस्तानी व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है कनाडा के अंदर, क्योंकि वो न्यूयॉर्क में जाकर एक बहुत बड़ा टेररिस्ट अटैक की प्लानिंग कर रहा था। इस व्यक्ति का लिंक ISIS से पाया गया है एंड ये लोग अक्टूबर 7 को एक अटैक प्लान कर रहे थे अमेरिका की न्यूयॉर्क सिटी में। आपको याद होगा आज से 1 साल पहले 7 अक्टूबर के दिन ही हमास ने इजराइल पर एक बड़ा अटैक किया था और इसी चीज को ग्लोरीफाई करने के लिए ISIS ने ये अटैक ब्रुकलिन के एक जूविश सेंटर में प्लान किया था, ताकि एक मास शूटिंग कर ज्यादा से ज्यादा जूविश को मारा जा सके। और ये पाकिस्तान टेररिस्ट जो इस प्लान में इन्वॉल्व था, उसका नाम था मोहम्मद शाहजेब खान और ये कनाडा से ट्रैवल कर न्यूयॉर्क सिटी जाने वाला था, जहां इसका मेन गोल ये था कि ISIS के नाम पर लोगों को मारना, खास करके जूविश लोगों को निशाना बनाना। इसी टॉपिक पर चलिए आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप किसी चीज से डिसएग्री करते हैं, आपका किसी से कोई प्रॉब्लम है, आप बिल्कुल उनको कहें, जाके कहें भाई हमें इस चीज से नापसंद गुजरी है और हम इसको, आपकी इन पॉलिसीज को पसंद नहीं करते, हम इसके बारे में एक ओपिनियन रखते हैं। भाई आपका ओपिनियन रखना तो हक है, पर आपको यह हक किसने दिया कि आप जाके दूसरे बंदे की जान ले लो? ये तो कोई तरीका कार नहीं है जी कि आप हमास के पैरोकार हैं। हमास का आपसे क्या लेना देना है? ठीक है, अब पूरी दुनिया में जब ये अखबार में खबरें आई हैं, क्या खबरें आई हैं? आप पाकिस्तानी सिटीजन, एक पाकिस्तानी शहरी है, कनाडा ने पकड़ ली है। मुझे बात बताएं, वो जो पाकिस्तानी है उथे डुब गए ने, उन्होंने रह कख नहीं होना है सुन के कि हमारा एक पाकिस्तानी पकड़ा गया। उन बेचारों को क्या रहा वहां पे यार? आपने क्या छोड़ा उनका? आप क्या समझते हैं कि आप ये जो हरकतें करेंगे इससे कोई बहुत बड़ा इस्लाम का नाम सरबुलंद करेंगे? इस्लाम को इससे, आपकी इस हरकत से ये इस्लाम नहीं इससे सरबुलंद होना। आप एक मुल्क का कानून तोड़ने जा रहे थे, आप किसी इंसान की जान लेने जा रहे थे। जो इजराइल कर रहा है वो इजराइल कर रहा है, उसको उसका जवाब देना पड़ेगा और इंटरनेशनल कम्युनिटी में देना पड़ रहा है उसको जवाब। ये तो नहीं है कि इजराइल के जो क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी हैं दे आर गोइंग अनआंसर्ड। और अब हम तो नहीं कह रहे, पाकिस्तान नहीं कहता, मैं नहीं कह रहा, सारी दुनिया बोल रही है। क्या अमेरिका के अंदर, भारत के अंदर ये नहीं कहा गया कि इजराइल ने डिस्प्रोपोर्शनेट यूज ऑफ फोर्स किया है? डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में यही मतलब है। आपके पास क्या चॉइस है? क्या कनाडा ने या पाकिस्तान ने इजराइल के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया? यू आर लिविंग इन कनाडा, यू आर नॉट अ कैनेडियन सिटीजन। इवन इफ यू आर अ कैनेडियन सिटीजन, यू हैव टू गो बाय योर कंट्री। आपको अपने मुल्क की बात सुननी है। आपका मुल्क क्या कहता है? आपका मुल्क अगर ये कहता है कि जी ठीक है हमें इजराइल पे हमला कर देना है, तो भाई अगर आपके मुल्क ने ये फैसला कर लिया है, आपकी पार्लियामेंट ने फैसला कर लिया, तो ठीक है आप अपने मुल्क का साथ दें, आप अपने स्टेट के साथ खड़े रहें। जब स्टेट ने आपको अलाउ नहीं किया हुआ, तो हाँ, आप अगर ये समझते हैं कि स्टेट की ओपिनियन ठीक नहीं है, स्टेट सही फैसला नहीं कर पा रही, तो आपका हक है कि आप ओपिनियन मोबिलाइज करें, आप बोलें, दैट इज योर राइट। इससे ज्यादा आपको कोई हक नहीं है। आप पॉलिटिशियन बन जाएं, आप सियासत में आ जाएं, आप पार्लियामेंट में आ जाएं, आप आवाज बनाएं, आप पॉलिटिकल पार्टी बना लें,
پولیٹیکل پارٹی سے اگر آپ اگر آپ اپنی حکومت میں آ جائیں، حکومت میں آ کے آپ فیصلہ کر دیں جی ہم نے اسرائیل کے خلاف جنگ کرنی ہے، ملک کو ساتھ ملا لیں، وہ ایک اور چیز ہوتی ہے۔ دنیا کے اندر دیکھیں ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہے۔ میں آپ کو اکثر اس چیز کی مثال دیتا ہوں، بہت سارے لوگوں کو شاید بری بھی لگتی ہوگی۔ میں کہتا ہوں کہ بھارت کے اندر جو ریلیجس ہارڈ لائنرز ہیں یا آر ایس ایس والے لوگ جو ہیں، یا بی جے پی کے اندر جو آر ایس ایس کے لوگ ہیں، یو ہیو ٹو ریسپیکٹ دیم۔ دے ریسپیکٹڈ انڈین کانسٹیٹیوشن، انہوں نے بھارت کے کانسٹیٹیوشن کی ریسپیکٹ کی ہے۔ ان کا ایک ویو تھا مسلمانوں کے بارے میں، باقی قوموں کے بارے میں، انڈیا کے بارے میں، انہوں نے اپنے اس ویو کو تھرو پراپر چینل اپنی ایک تنظیم بنائی، تنظیم کا ایک پولیٹیکل ویو رکھا، ایک ریلیجس ویو رکھا، دین اپنے لوگوں کو کہا کہ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ فوکس کرو، اپنے لوگوں کو کہا اکانومی پہ فوکس کرو، اپنے لوگوں کی اکنامک کنڈیشن بہتر کی، دین انہوں نے گورننس کا ماڈل دیا، لوگوں نے ان کو فالو کیا، لوگ ان کو ٹاپ لیول پہ لے کے حکومت ان کو دے دی ہے۔ آج نریندر مودی جو مرضی فیصلے کرے، بھارتی لوگ کہتے ہیں بھائی یہ بندہ تو ہمیں چاہیے، بیکاز دس مین ہیلپڈ اس، اس بندے نے ہماری ہیلپ کی ہے ایک مضبوط مسلمان بھارت بنانے میں، اس بندے نے ہماری ہیلپ کی ہے بھارت کی اکانومی بہتر کرنے کے لیے۔ وہ جو بھی کہے گا، وہ کہے گا رام مندر بننا چاہیے تو سارا انڈیا رام مندر کے لیے کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ اس بندے نے ایک راستہ دیا۔ آپ نے کیا کیا؟ 20 سال کے آپ کے بندے ہیں، داڑھی منہ چھائی نہیں آپ کو، دین آگے آ جائیں آپ۔ یہ کام کس کا ہے؟ کیا مسلمانوں، کیا عربیوں کو کوئی پرابلم نہیں ہے؟ کیا باقی جو عرب دنیا میں 57 مسلمان ملک ہیں، پاکستانیوں کو کیا پرابلم ہے؟ پاکستانی یہ کیوں کرنا چاہتا ہے؟ پاکستانی کیوں دنیا میں بےعزت ہونا کے لیے پھیل گئے ہیں؟ اور اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہماری حکومت کیا کر سکتی ہے؟ کیوں ہم ان لوگوں کو، کیا سعودی عرب میں سے کوئی بندہ نکلا؟ کیا سیریا میں سے کوئی بندہ نکلا؟ کیا یو اے ای میں سے بندہ نکلا؟ کیا کوئی قطر میں سے بندہ نکلا؟ کیا کوئی بندہ اس ملک سے، کوئی اسٹوڈنٹ، کوئی بڑی عمر کا بندہ، کوئی خاتون، کوئی لڑکی، کوئی شخص نکلا ہے وہاں سے؟ جو وہ دیکھیں جو بھی ہے، ایک فلسطین مطلب ایک عرب ریاست ہے، تو وہاں پہ کوئی عربی نکلا ہے؟ تسی پاکستان اٹھ کے امریکہ کینیڈا جا کے ادھر کی سمجھتے ہو کہ ہم یہاں پہ 4 یہودیوں کو، 4 عیسائیوں کو مار دیں گے، آپ اسلام کا نام بلند کریں گے؟ آپ کو کس نے کہا ہے آپ اسلام کا نام بلند کریں گے؟ آپ تو اسلام کے مذہب پہ، اسلام پہ دبا ہوں گے، بیکاز یو ول بی violating the law of Canada and the USA۔ آپ کینیڈا اور امریکہ، and then آپ ایک ایسے شخص کی جان لیں گے جو معصوم ہوگا۔ بھائی ایک جیوش کمیونٹی کا بندہ who is practicing or doing his work and business somewhere anywhere in USA، وہ اپنی ایک نارمل زندگی گزار رہا ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں ہو سکتا ہو جو اسرائیل میں ہو رہا ہے۔ ایک عام امریکن کا کیا قصور ہے کہ اس کی حکومت کیا فیصلے کر رہی ہے؟ ان کو ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بھائی آپ ان چیزوں سے خدارہ باہر نکلیں، آپ ان چیزوں سے باہر نکلیں، ادروائز آپ ہمیں، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے کائنیٹک آپریشن تو بڑے کیے ہیں، سچی بات ہے، ہم نے پکڑ کے بندے مارے ہیں پاکستان کی فوج نے اور پولیس نے، سچی تو بات یہ ہے، لیکن ہم کچھ نہیں کر سکے ان ٹرمز آف ڈی ریڈیکلائزیشن۔ اور اس کی وجہ دیکھ لیں، ایک چھوٹے ٹوٹلو ہیں یہ، 20 سال تمہاری عمر ہے، مطلب ابھی تمہیں اپنا نام بھی سیدھا لینا نہیں آتا ہوگا میرا خیال سے، اور تم جا کے گن خرید رہے ہو اور انڈر کور بندے سے، اور پتہ نہیں تم چیمپئن بننے لگے ہو اور پتہ نہیں کیا کر جاؤ گے۔ آج تک جتنے لوگ امریکہ کے اندر سلام پیش کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ امریکنز کو وہ نیشنلسٹ لوگ ہیں، اپنے وطن سے محبت کرتے ہیں۔ ہم اپنے وطن سے بھی محبت نہیں کرتے، اسی پاکستان میں بھی وزٹ کرانے ہیں، کینیڈا کو بھی وزٹ کراتے ہیں۔ ہر پاکستانی ینگ لڑکا لڑکی جب وہ امریکہ کینیڈا جائیں گے، ان کی پروفائلنگ ہوگی، ان کو دیکھا جائے گا کہ کوئی کرمنل تو نہیں ہے،